ये चूल्हा जलाने वाली जगह है, बिल्कुल पतली सी, कब्र से भी कम छोटी। कि ये गरीब लोग हैं, इनके पास जो एसी फ्रिज कूलर है ना वो सब सामने है। खाने के लिए कुछ नहीं होता, पहनने के लिए कपड़े नहीं होते, कोई देता है तो वो पहन लेते हैं। उनका दिल नहीं करता कि हम अच्छे कपड़े पहने, अच्छे जूते हैं। कोई मदद करने वाला नहीं है, किससे अपनी दिल की ख्वाहिश पूरी करवाएं। हमारा दिल चाहता तो है लेकिन किसी से कुछ नहीं कहते। कोई कमाने वाला नहीं, कोई का नहीं। साबू फौत थी गए, सौरा फौत थी गए, डेर मेरे फौत थी गए। कोई हमारा करने वाला नहीं है। इसमें कोई रोने की बात है? रोते भी हैं, रोते हैं। नहीं रोते बेटा, मैं रुलाने नहीं है। अल्लाह बड़ी बड़ी इमारतें कुछ नहीं देती, यतीमों की जिंदगी संवारने से सुकून मिलता है। खिदमत खल टीवी की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के आइकन को प्रेस करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें और पेज को फॉलो करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन ये देखें, ये बिल्कुल पतली सी लीर है। ये देखें, ये मैं आपको पता नहीं इस टाइम दिखाई दे रही हूँ या नहीं दिखाई दे रही। ये बिल्कुल ये चूल्हा जलाने वाली जगह है, बिल्कुल पतली सी, कब्र से भी कम छोटी। ये मैं अंदर जा रही हूँ, आ जाएं। ये कैमरा मैन दिखा रहे हैं आपको। पहले तो ये फोकस करें तो दिखाएं। ये इनके घर के जो एसी फ्रिज कूलर सब आप दिखा दें। ये इनके घर जो पड़ा हुआ है, कि ये गरीब लोग हैं, इनके पास जो एसी फ्रिज कूलर है ना वो सब सामने है। और ये बच्ची आपके सामने बैठी है, इस बच्ची की भी देख लें, इनके चेहरे देख लें। ये एक बेवा औरत के पास में आई हुई हूँ। ये मुझे काफी दिनों से मैसेजेस कर रही थी, काफी दिनों से, कि बाजी लोगों के पास जाके कि बाजी का नंबर मिला दो, बाजी का नंबर मिला दो, बाजी मेरे पास आ जाओ। मैं कहती थी हाँ अब बाजी आऊंगी मेरे पास। आज मैं वाकई में आई हूँ ना, मुझे लगा है कि ये क्यों फोन मिला रही थी और क्या कहना चाहती थी। आज मैंने देखा। मैं 2-3 घंटे से यही हूँ। मैं आपको पहले भी कहती हूँ कि ना मैं कोई जोश चलाती हूँ, ना मेरा किसी इदारे से वास्ता है। और ये बच्ची जो बैठी हुई है माशाल्लाह से, इसकी 17 साल उम्र है ये बच्ची, और इसका चेहरा देखें, इनके चेहरे पे एलर्जी है। ये जो बच्ची बैठी है 14 साल उम्र है, और ये मेरी बहन है। ये इन दोनों की बच्चियां, इनसे भी जवान बच्चियां जो वीडियो पे नहीं ला सकती कि पर्दादार है, मसला बनता है। बेवा औरत है, क्या जिंदगी की कहानी है। मैं तो सुन के मेरे अंदर रूह दुखी। आप इन्हीं की जुबानी जाने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है बाजी आपका? रुखसाना कौसर। बाजी रुखसाना कौसर। आपके कितने बच्चे हैं? 7 बच्चे। कितने बेटे बेटियां? 3 बेटे 4 बेटियां। 4 बेटियां। शादीशुदा कोई है? नहीं, कोई नहीं है। नहीं। आप ये बताएं कि आपकी बच्चियां जवान कितनी हैं इस टाइम आपके पास? 2। और ये क्या राज है इन बच्चियों का, क्या मसला है? इनकी जिल्द रुक गई, वजूद। बाजी ये 10-12 साल थी ने बीमारी को एलर्जी आ चिमड़े दवा गहन के उठे गरीब बात को जहरी इलाज होंदे तक बंदा करेंदे। इन्हें दे अबू को 9 साल थी ने पान फौत थी गया। इनका अब्बू फौत हो चुका है? आप बेवा हैं? करने वाला कोई कह नहीं। बस आगे पोरे करे नहीं आमी हुन वे बीमार रही दे पीछे कई पोरे नहीं थी ने हर रोज डायलिसिस करवावन हर तीसरी बार वणना पौंदे। करने वाला कोई कह नहीं। बेटे आपके छोटे हैं बड़े हैं? छोटे हैं। मजदूरी नहीं कर सकते? नहीं। तो घर में कोई कमाने वाला नहीं? नहीं, कोई कह नहीं। साबू फौत थी गए, सौरा फौत थी गए, डेर मेरे फौत थी गए 2। आपने ने पढ़ाया है? 8 पढ़ी हुई है, इतनी 8 तक स्कूल है। सरकारी जी पढ़ी दी है। वाल बीमार थी गई वाल बस कर गई। ये तो पढ़ी गई नहीं, छोदी बीमार है। इनको बेटा कुरान पढ़ा करो, ठीक है? कुरान पढ़ी, नमाज पढ़ा करो, ठीक है? अल्लाह ताला, अल्लाह के रसूल की आल भी राजी होती है। आपको पता है कि इसकी क्या एक अल्लाह ताला कहते हैं कि जब हम सुबह उठते हैं, जब हम कुरान पाक की तिलावत करते हैं, उसको चूम के सीने से लगाते हैं और जैसे ही किसी के लिए दुआ मांगते हैं ना, तो ऐसे अल्लाह उस कबूल करता है। वो परवरदिगार बेनियाज है, ठीक है? तो आप ये बताएं, जुक्ति इदारे, किसी हुकूमत, किसकी तरफ से कोई मदद नहीं बाजी, कहीं ग्रहों का नहीं मदद मिली। मैंने देखा बहुत तंग जगह है आपकी, एक ही कमरा है, इसमें 7 बच्चे आप रहते हैं, बेवा औरत है,
اور میں کسی کی ویڈیو بنا بھی نہیں پائی کیونکہ مشکلات ہوتی ہیں. کون یہ کیا یہ بالکل پتلی سی جگہ ہے آپ کی چولہے کی, سسرال والوں نے ایک ہی کمرہ دیا ہے. کہنا بھی ہائی سلا بیچ ڈھائی گھنٹہ ول میرا گھر لا فوت تھی گیا, سورا فوت تھی گیا, ول گنجائش نہیں جو تھی. آپ کو اس ٹائم دیکھ رہے ہیں بہن بھائی, انہیں کیا پیغام دینا چاہتی ہے, وہ کیا مدد کریں آپ کی؟ کوئی ہنر بھی تو سیکھی ہوئی ہے یہ بچی. مشین کو جو سیکھ دیا بینے بینے کو لو درزانیاں کو بئی جریے چھوٹی. تو جو آپ کو دیکھ رہے ہیں آپ انہیں کیا پیغام دینا چاہتی ہیں, وہ آپ کی کس قسم کی مدد کریں؟ سلائی مشین مل ونجے جریشا مل ونجے مدد کر. آپ بچیوں کو ہنر سکھانا چاہتی جی ہیں تاکہ اپنے پیروں پہ کھڑی جی ہو سکیں. صحیح گال میری کوئی ہے. اور فرض ٹالنے کے لیے تو اب میں خود حیران ہوں کہ ان کے چہروں کو پتہ نہیں کیا ہوا بچیوں کو. فرض ٹال کے پہلے آدھی آئی کوئی امداد تھی وے انہیں علاج کی کرواواں تانگا بہت سے لوگ کھاواں جو کے شاکانی. تو السلام علیکم, آپ کا کیا نام ہے؟ بلقیس. بلقیس, آپ کیا مسئلہ ہے آپ کو آپ کی جلد کو؟ یہ مجھے الرجی ہے جی. اور میرے ابو نہیں ہے ہمارا تاکہ ہمارا علاج کر سکے. کوئی ہمارا کرنے والا نہیں ہے, ہم بہت زیادہ غریب ہیں. کوئی مدد نہیں کرتا؟ نہیں کوئی مدد نہیں کرتا. آپ دونوں بہنوں کی یہ جلد بنے, بیٹا روئے نا, ٹھیک ہے, روئے نا, اللہ ہے نا, اللہ تعالیٰ تو ہے نا, ٹھیک ہے میرا بچہ, روئے نا, ٹھیک ہے. آپ کی کیا عمر ہے؟ میری 17 سال عمر ہے. 17 سال ہے. آپ کو ہنر وغیرہ نہیں سیکھی؟ لیکن ناظرین بچی چھوٹی چھوٹی معصوم بچی, ادھر ہے, ادھر میرا بچہ, ادھر. اس میں کوئی رونے کی بات ہے؟ روتے بھی ہیں, روتے ہیں, ایسی کوئی بات بھی ہے؟ چلو چپ کر جاؤ, چپ کر جاؤ, چپ کر جاؤ, بس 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 بس. نہیں روتے بیٹا, میں رلانے نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی دے. آپ یتیم بچی ہو, ٹھیک ہے, میرے حق میں دعا کر. میں ضرور نہ رو نہ رو, یہ ٹھیک ہو جاؤ گی, کچھ بھی نہیں ہوتا ایسے. بس یہ کبھی کبھار ہوتا ہے ایسے, جلد جو ہوتی ہے نا ایسے ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے. اس میں رونے کی کیا بات ہے, یہ ایسا ہو جاتا ہے, ٹھیک ہو جاؤ گی تم, ٹھیک ہے. آپ کا دل نہیں کرتا کہ ہم اچھے کپڑے پہنے, اچھے جوتے ہوں؟ کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے, کس سے اپنی دل کی خواہش پوری کروائیں. ہمارا دل چاہتا تو ہے لیکن کسی سے کچھ نہیں کہتے. سرکاری اسکول میں تعلیم پوری کی ہے؟ جی. اس کے بعد آگے نہیں پڑھی؟ نہیں. پڑھ جاتی تو کچھ سیکھ جاتی, کچھ کر لیتی. کرنے والا کوئی نہیں تھا. تو جو کوئی اگر دیکھنے والا بہن بھائی آپ کو پڑھانا چاہے, آپ کا خرچ خراجات اٹھانا چاہے, آپ پڑھیں گے؟ جی ضرور پڑھیں گی, ان کی مہربانی ہوگی کہ وہ ہمارا ساتھ دیں گی. اللہ تعالیٰ صبر دے گا, ٹھیک ہے بیٹا. دعا کرنی ہے, نماز, انشاءاللہ تعالیٰ جو ہوگا. جو آپ کو دیکھ رہے ہیں آپ انہیں کیا پیغام دینا چاہتی ہے, وہ آپ کی امی کی آپ کی کیا مدد کریں؟ جو بھی ان سے ہو پائے گی ہماری مدد کریں. ہم بہت غریب ہیں, کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا, پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہوتے, کوئی دیتا ہے تو وہ پہن لیتے ہیں. میرا بچہ, روتے نہیں ہے, روتے نہیں ہے, روتے نہیں ہے, ٹھیک ہے. چپ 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 چپ. میں آؤں گی نا, میں آؤں گی, آپ کی باجی آئے گی نا آپ کے پاس, کپڑے بھی لے کے آئے گی, جوتے بھی لے کے آئے گی آپ کے لیے, اور آپ کے لیے راشن بھی لے کے آئے گی, سلائی مشینیں بھی, ٹھیک ہے. اللہ تو دے گا, اللہ انشاءاللہ دے گا, دیکھنا پتہ بھی نہیں چلے گا, میں ضرور آؤں گی. بس آپ روئے نا. ناظرین میں کیا بولوں آپ کو, میں اب اس ماں کی مجبوری کیا بیان کروں کہ یہ ماں کیا کرے, یہ کس سے جا کے مانگے. گاؤں دیہات میں جو عزت نفس ہوتی ہے نا, وہ بہت ہی ہوتی ہے. یہ بچی چلو اس کو اگر اللہ نے تھوڑا عیب دیا ہے تو یہ پڑھ جائے گی نا جس دن, اس دن یہ اس کی زندگی, اس کی ماں کی ہر تکلیف دور ہو جائے گی. خدا را ایسے لوگوں کی مدد کریں, اس بچی کے اخراجات میں تھوڑی بہت مدد کریں. اللہ کا رسول کی آل راضی ہوگی. جو آپ اس کی زندگی میں دیا جلائیں گے نا, وہ آپ کی قبر میں اللہ تعالیٰ دیا جلائے گا. میری قبر میں اللہ دیا جلائے گا. میں آواز بن سکتی ہوں, آگے آپ فیصلہ کریں کہ یتیم بچیاں, انہیں آپ کیا کرنا چاہتے ہیں, کیا دینا چاہتے ہیں. بڑی بڑی عمارتیں کچھ نہیں دیتی, یتیموں کی زندگی سنوارنے سے سکون ملتا ہے. ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ کسی نیک بہن بھائی تک پہنچے اور ویسے یتیموں کی مدد کر سکیں. آگے میں اور کچھ نہیں کہہ سکتی, اللہ نے